बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 27वीं तरमीम का मसला ज़ेर बहस है और मामला कुछ सियासी तौर पर पेचीदा हो गया है या पेचीदा बनाया जा रहा है। इस पर हम बात करेंगे और ख़ास तौर पर तरमीम के वो दो हिस्से ज़्यादा अहम हैं। एक तो वो जिसके तहत आर्मी चीफ को ये इस्तिस्ना दिया गया है कि उनके ख़िलाफ़ ताहयात कार्रवाई नहीं हो सकती, उस पर आवाम का रद्द-ए-अमल क्या है। और दूसरा वो हिस्सा जिसके तहत तमाम फ़ौज की कमान मुश्तरका कर दी गई है और बर्री फ़ौज का सरबराह यानी आर्मी चीफ ही तमाम अफवाज का सरबराह होगा बतौर वो जो एक नया ओहदा तख्लीक किया गया उसके तहत। इन दोनों पर बात होगी और फिर ये कि सियासी जमातों के रवैये का अभी कुछ दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। जैसा कि जमात इस्लामी ने बयान दिया है कि वो इस तरमीम की कुछ हौलनाक तफसीलात अवाम के सामने रखेंगे। वो कब रखते हैं और वो कौन सी हौलनाक तफसीलात हैं, ज़ाहिर है इस पर भी एक बड़ी कंट्रोवर्सी होगी। दलाइल और जवाबी दलाइल का मुकाबला होगा, इस पर हम बात करेंगे। और फिर शहबाज शरीफ ने वो इस्तिस्ना लेने से इनकार किया है, तो क्यों किया है, वो कौन सा मामला हुआ जिसके बाद वो उन्होंने हालांकि ये तजवीज़ मुस्लिम लीग की तरफ से आई थी और जब तजवीज़ आई थी तो शहबाज शरीफ ने इससे इत्तिफाक किया था, लेकिन फिर कल उन्होंने ये कहा कि ये तरमीम जो वज़ीर-ए-आज़म को इस्तिस्ना देती है वापस ले ली जाए। ये पीछे इसके क्या मामला था। और फिर सोहेल आफरीदी ने पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ पहले से भी ज़्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और कहा है कि फ़ौज इंसानियत से आरी और हैवान तंजीम है, इंसानियत से आरी है और हैवान है। ये एक सख्त तरीन हमला है जिसकी उससे तवक्को की जा सकती थी। और इस चीज़ का फ़ायदा ये हुआ है कि वो एक्सपोज हो गया है और उसके ख़िलाफ़ केस अब आवाम की नज़रों में पक्का हो गया है। पख्तूनख्वा सूबे के अंदर इसके इस रवैये की मज़म्मत की जा रही है, लोग इसके इस रवैये को पसंद नहीं करते। पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में सोहेल आफरीदी PTI की असल पॉलिसी बता रहा है और वो रवैया ज़ाहिर कर रहा है जो भारत भी नहीं पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में कर सका था। इसके अलावा थोड़ा सा जिक्र इस बात का करेंगे कि जो लाहौर की परिंदा मार्केट में हिलाकतें हुई हैं जानवरों की और बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, मैंने उस पर जो विलाग किया था उसमें बताया था कि मुझे तादाद का इल्म नहीं है, लेकिन बहुत सारे जानवर मारे गए हैं। तो अब परिंदा मार्केट के लोगों ही ने बताया है कि इसमें कई हज़ार परिंदे और 300 बिल्लियाँ कत्ल की गई हैं। और जो परिंदों में तोते भी हैं, चिड़िया भी है और कबूतर भी है और कुछ दूसरे परिंदे भी हैं। यानी अब मुर्गी की बाज़ अक़साम को वलायती को ब्रीड की मुर्गी होगी जिसकी किस्में इस ऑपरेशन में तहस नहस कर दिया गया सब कुछ। और ये सारा कहा जाता है कि महकमा औकाफ और LDA के अफसरों ने ये काम किया है। और इन अफसरों से अगर बात की जाए तो वो कहते हैं कि हमें तो इसका हुक्म वज़ीर आला पंजाब ने दिया था। तो ये मामला भी आगे चलकर उठेगा क्योंकि इस तरह का कत्ल-ए-आम जानवरों का दुनिया की किसी सूबाई या वफाकी हुकूमत ने आज तक नहीं किया जो इन्होंने किया। और ज़ाहिर है इस पर भी अवाम का रद्द-ए-अमल शदीद है। तो शुरू करते हैं 27वीं तरमीम का मसला। इसमें जो तनकीद हो रही है फ़ौज को मर्ज करने की, यानी एक ही चेन ऑफ कमांड बनाने की, तो उसमें ये कहा गया कि चूँकि आर्मी चीफ ही तमाम अफवाज का सरबराह होगा। इससे पहले जो जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी होती थी उसमें ये होता था कि बारी बारी तीनों अफवाज के सरबराह यानी नेवी, आर्मी और एयरफोर्स के जो लोग थे ओहदेदार, वो बारी बारी इसके कमेटी के हेड बनते थे। अब ये मुस्तकिल आर्मी चीफ के पास चला गया है, तो इससे बाकी इदारों में एक एहसास कमतरी होगा और उनकी कारकर्दगी मुतासर होगी। इस मामले पर अगरचे बहस की ज़रूरत है, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये मसला इस तरह का नहीं है जिस तरह बयान किया जा रहा है, इसलिए कि दुनिया भर में बर्री फ़ौज ही को मरकज़ियत हासिल होती है तीनों इदारों में। और अब तो खैर इन इदारों का काम फैल गया है, यानी फ़ज़ाइया, बहरिया और बर्री फ़ौज के अलावा ये जो मिज़ाइल सिस्टम है और जो एयर डिफेंस सिस्टम है, ये बज़ाते ख़ुद एक पूरा बाजू बन गया है और मामला फैल गया है, जिसकी वजह से जंग पेचीदा भी हो गई है। तो इस पेचीदगी को दूर करने के लिए मुश्तरका कमान की बहाली बहुत ज़रूरी थी और ये तरमीम करके ये मेरे ख़्याल में तो एक बहुत अच्छा काम किया गया है। अगर आइंदा
भारत से कोई इस तरह का झड़प वाला मामला होता है या खुदा न खास्ता कोई बड़ी जंग होती है तो पाकिस्तानी फ़ौज को फैसले करने में ताख़ीर नहीं होगी, और ये तासुर के आर्मी चीफ इन तीनों इदारों का बास होगा, ऐसा कि वो कहेगा दूसरे चीफ से कि मैं तुम्हारा बास हूँ। ये इस तरह का मामला नहीं है, ये चेन ऑफ कमांड का मसला है, यानी ऑपरेशन को एक ही दायरे में रखना मकसूद है, और इसका मकसद दूसरों पर अफसरी या बालादस्ती ज़ाहिर करना नहीं है। और लेकिन बहरहाल ये एक इशू तो है, इस पर बातें हो रही हैं, इस पर मज़ीद बहस होनी चाहिए, बहस करने में कोई पाबंदी नहीं है। मैंने जो गौर किया, मेरे ख़्याल में इससे किसी की ना तो तौहीन होती है, ना किसी में एहसास कमतरी पैदा होता है, और ना ही कोई ऑपरेशनल रुकावट होगी, क्योंकि अगर तीनों अफवाज की कमांड एक ही शख्स के हाथ में है तो इसका मतलब ये नहीं है कि एयर फोर्स और नेवी अपने रूटीन के जो मामलात हैं उनके लिए वो हर रोज़ चीफ की हदायत या इजाज़त के मोहताज होंगे। वो अपने ऑपरेशन, अपनी ज़रूरियात, अपने तखमीने, अपनी प्लानिंग पहले की तरह करते रहेंगे, तीनों बाकी दोनों इदारे भी, फ़ौज भी। और ये इनके ऊपर जो एक ज़िम्मेदारी आर्मी चीफ पर आ गई है कि वो इन सब का सरबराह होगा, तो वो किसी एक्शन के हवाले से सूरत हाल को एक यूनिफाइड कमांड देना उनका मकसद है, और इसके अलावा कोई ख़राबी होती हुई नज़र नहीं आती। और मेरा ख़्याल है कि कोई ऐसा आर्मी चीफ अहमक किस्म का नहीं हो सकता किसी भी मुल्क में, पाकिस्तान नहीं किसी भी मुल्क में, जो दोनों दूसरी अफवाज पर डिक्टेटर बनकर आ जाए और उनका ऑपरेशनल सिस्टम ख़राब कर दे और इस तरह अपने ही महकमे का यानी दिफा का नुकसान करे। ये अकल से ज़रा करीर क़यास भी ये बात नहीं लगती। लेकिन ये जो मसला है, कल मेरी मुख्तलिफ लोगों से बात हुई जिनकी तादाद 20 बनती है, यानी जो मैंने गिने कि फ़लाँ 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 से फ़ोन पर बात हुई, फ़लाँ ने रब्ता किया, और मैंने उनसे पूछा कि ये जो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल ताहयात किसी भी मुकदमे से मुस्तस्ना होंगे, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? तो 20 के 20 ने इसकी मुखालफत की और इसको रद्द किया। अब मैं कोई सर्वे करने वाला इदारा तो नहीं हूँ कि मैं कहूँ कि मैंने 20 का सैंपल लिया है और चुनाचे पूरी कौम यानी 100% अवाम ने इसको मुस्तरद कर दिया है, लेकिन इसकी एक निशानी तो बनती है ना कि 20 में से कोई एक तो होता जो इस तरमीम का हामी होता। 20 के 20 ने मुखालफत की है, तो इसका मतलब ये है, मुझे जो लगता है वो ये है कि बाकी मुल्क में भी इसी तरह की सोच है। और वैसे भी जो रद्द-ए-अमल आ रहा है सोशल मीडिया पर, उससे भी यही ज़ाहिर होता है कि इस तरमीम के हक़ में बोलने वाला कोई नहीं है और लोगों को ये बात पसंद नहीं आई है। और ख़ास तौर पर आर्मी चीफ फील्ड मार्शल हाफिज़ आसिम मुनीर साहब के हवाले से लोग ये यकीन करने में मुश्किल महसूस कर रहे हैं कि एक ऐसा आदमी जिसके बारे में ये तासुर पक्का कायम हो चुका है और इस तासुर के हक़ में दलाइल हैं, एक रिकॉर्ड है कि वो ईमानदार आदमी है, खुदा खौफी रखने वाले आदमी है, कुरान के हाफिज हैं, तो ऐसा शख्स अगर खुद को एहतिसाब से बालातर समझना शुरू कर दे तो फिर ये बात यकीन करने वाली नहीं है। अगर आसिफ जरदारी साहब या शहबाज शरीफ ऐसी इंडेमनिटी मांगते, जो कि जरदारी साहब ने तो ले ली है, पसंद तो मामला उनके लिए भी नहीं है कबूल करना, लेकिन उनमें हैरत की बात नहीं है, उनके लिए हैरत की बात नहीं है अगर आसिफ जरदारी या शहबाज शरीफ, क्योंकि ये दोनों हजरात का मामला ये है कि इल्ज़ामात सच्चे हों या झूठे, दोनों शख्सियात इल्ज़ामात में लिथड़ी हुई हैं। जबकि हाफिज़ आसिम मुनीर का तो ऐसा मसला नहीं है, और अगर आज हाफिज़ आसिम मुनीर साहब हैं तो कल कोई दूसरा परवेज़ मुशर्रफ जैसा, कोई बाजवे जैसा, कोई राहील शरीफ जैसा करप्ट आदमी भी आ सकता है, तो फिर तो उससे तो खुली छूट मिल जाएगी कि जितनी अंधेर मचा सकता है वो मचाए, क्योंकि आइन में लिख दिया गया है कि उसको सारे गुनाह माफ़ हैं, चाहे वो कत्ल करे, चाहे वो लूट मार करे, जिस तरह बाजवा ने और राहील शरीफ ने लूट मार की और मुल्क की ईंट से ईंट बजाई, तो आइंदा किसी भी ऐसे आर्मी चीफ की आमद के बाद उसे लूट मार और जराइम की खुली छूट मिल जाएगी। ये बात नाकाबिले यकीन है और नाकाबिले कबूल भी है, और मुझे लगता है कि इसकी हमायत में कोई बंदा सामने नहीं आएगा और बड़ा मुश्किल है कि इसका दिफा किया जाए। और ये फिर शहबाज शरीफ साहब के सर ये सेहरा बंध गया।
پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ اسلام کے خلاف کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی، لیکن شہباز شریف نے جہاں بہت سارے ان گنت اعزازات اپنے نام کروائے ہیں، چینی اسکینڈل سے لے کر گندم اسکینڈل تک بے شمار معاملات میں ان کا نام آ رہا ہے، تو وہی انہوں نے یہ کارنامہ بھی سر انجام دے دیا یا ان کے سر یہ جائے گا کہ ان حالات میں یہ کام کیا گیا، لیکن اس کا سہرا انہی کے سر ہے کہ انہوں نے خلاف اسلام قانون پاس کروایا۔ خلاف اسلام کس طرح؟ اسلام کہتا ہے کہ احتساب ہر ایک کا ہوگا۔ آپ کو وہ ایک مشہور روایت یاد ہوگی جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ایک کوئی کیس ہوا تھا کہ اگر یہ میری بیٹی بھی ہوتی تو یہ سزا اس پر بھی لاگو ہوتی۔ ظاہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کے بارے میں ایسا سوچنا بھی ممکن نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صرف اصول کی اہمیت واضح کرنے کے لیے دی تھی کہ یہ اصول اتنا پکا ہے، اتنا ناقابل تبدیلی ہے اور اتنا لازم ہے کہ پھر انہوں نے اپنی صاحبزادی کا ذکر کر کے ان چیزوں کی اس چیز کی اہمیت کو واضح کیا کہ قانون سب کے لیے ہے۔ تو اگر قانون سب کے لیے ہے، اسلام یہ کہتا ہے، تو پھر جو آدمی یہ کہے کہ یہ قانون فلاں کے لیے نہیں ہے تو وہ اسلام کے خلاف، اسلام کے منافی بات کرتا ہے اور اسلام کے خلاف قانون سازی کرتا ہے۔ تو یہ تو شہباز شریف کے خلاف آنے والے وقت میں آئین شکنی کا مقدمہ بن سکتا ہے کہ انہوں نے آئین میں لکھی گئی اس ہدایت کے باوجود کہ اسلام کے خلاف قانون سازی نہیں ہوگی، انہوں نے اسلام کے خلاف قانون سازی کی۔ یہ اب سوچنے کا مسئلہ ہے۔ اچھا، اب اس میں یہ شہباز شریف صاحب نے یہ انڈیمنٹی کا جو بل مسلم لیگ نون نے تیار کیا تھا وہ اسے واپس لینے کا حکم دیا اور بات ختم کر دی ہے۔ اس سے پہلے زرداری صاحب کی طرف سے یہ تجویز آ گئی تھی جو کمیٹی نے پاس کر لی ہے، اور جب یہ خبر زرداری صاحب کی آئی تو پھر مسلم لیگ نون نے فیصلہ کیا کہ یہ رعایت جو ہے یہ شہباز شریف صاحب کے لیے بھی حاصل کریں گے، لیکن باکو سے واپسی پر انہوں نے یہ بات واپس لینے کو حکم دے دیا۔ اور اس پر کچھ لوگوں نے شہباز شریف کی تعریف اور کچھ لوگوں نے تنقید کی کہ نہیں یہ ٹوپی ڈرامہ ہے اور کوئی اور کسی طرف سے دباؤ آیا یا کیا آیا۔ تو جو مجھے اندازہ ہوا ہے اور کچھ معلومات کے حوالے سے کچھ اشارے ملے ہیں وہ یہ تھے کہ نواز شریف صاحب نے شہباز شریف کو فون کیا اور انہیں کہا کہ یہ مت ہونے دو۔ اچھا، یہاں یہ بھی غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ اوریجنل ترمیم میں یہ بات شامل تھی، اوریجنل ترمیم میں یہ بات شامل نہیں تھی۔ ہوا یہ کہ جب آرمی چیف کو یہ رعایت دی گئی تو پیپلز پارٹی نے کہا کہ صدر صاحب کو بھی یہ رعایت ملنی چاہیے۔ جب پیپلز پارٹی نے یہ کہا تو پھر مسلم لیگ والوں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر ہم کیوں پیچھے رہیں، شہباز شریف صاحب کو بھی یہ رعایت ملنی چاہیے۔ یہ معاملہ ہوا تھا اور پہلے سے یہ چیز طے شدہ نہیں تھی، اور جب یہ معاملہ ہوا اور اس پر پھر نواز شریف صاحب نے مداخلت کی اور شہباز شریف صاحب کو روکا، اور شہباز شریف صاحب نے ان کا فون آنے کے بعد یہ بیان جاری کیا۔ کہانی یہ ہے، اور جو بھی ہے یہ اچھی بات ہے کہ کم سے کم تینوں میں سے ایک نے تو یہ انڈیمنٹی لینے سے انکار کیا، اور مجھے تو امید ہے، اگرچہ بہت بڑی بات ہے، میں ایک معمولی سا آدمی یہ بات نہیں کہہ سکتا، لیکن امید کرنا ایک حق ہے، اور میں اس حق کو استعمال کرتے ہوئے امید ظاہر کر رہا ہوں کہ آرمی چیف بھی اس غیر اسلامی خلاف اسلام رعایت کو لینے سے انکار کر دیں گے۔ اس کا بہت فائدہ ہوگا، ورنہ یہ کنٹروورسی چلے گی، اور جب اس طرح کی کنٹروورسی چلتی ہے تو ہم نے تاریخ میں دیکھا ہے کہ بڑے بڑے کامیاب لوگ کوئی چھوٹی سی غلطی کر جاتے ہیں جس کے بعد فضا ان کے خلاف ہو جاتی ہے، اور اب بھی کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے۔ پاکستان انڈیا کی جنگ میں آرمی چیف کا جو کردار تھا، پھر سفارتی محاذ پر انہوں نے جو کچھ کیا، اور اس سے پہلے معاشی محاذ پر انہوں نے جو کچھ کیا، اس کی وجہ سے حافظ عاصم منیر صاحب عوام میں بہت زیادہ مقبول ہو چکے تھے، جس کی وجہ سے پی ٹی آئی گرم توے پر بیٹھ گئی تھی۔ تو یہ اس مقبولیت کو برقرار رکھنا چاہیے، اس مقبولیت پر اثر انداز ہونے والی کوئی چیز قبول نہیں کرنی چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں۔ سہیل آفریدی کل پشاور میں نمودار ہوا اور اس نے فوج کو پھر گالیوں کی زد پر رکھ لیا،
اور کہا کہ فوجی آپریشن کرنے والے انسانیت سے عاری ہوتے ہیں اور حیوان ہوتے ہیں۔ تو فوجی آپریشن کون کرتے ہیں؟ پولیس والے تو نہیں کرتے نا فوجی آپریشن۔ فوجی آپریشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپریشن جو فوج کرتی ہے۔ تو انہوں نے یہ بکواس کی ہے، انہوں نے کا لفظ میں غلط استعمال کر گیا، اس کم بخت نے، اس بدبخت نے، غلاظت کی اس پورٹ نے یہ بکواس کی ہے کہ فوج انسانیت سے عاری اور حیوان ہے۔ ٹھیک ہے، کہتا رہے، پی ٹی آئی کی پالیسی ہے اور ادھر اداروں کی بھی پالیسی ہے کہ اس کو ایکسپوز ہو لینے دو، چھوڑنا تو اس کو نہیں ہے، اسے نشان عبرت بنانا اب پوری قوم کا مطالبہ ہے۔ اور خود پختونخوا صوبے کے عوام میں اس بدبخت کی ان باتوں کا بہت منفی اثر ہوا، اور پی ٹی آئی والے بھی پریشان ہیں کہ یہ پاگل کیا کر رہا ہے۔ پاگل نہیں، یہ خبیث کا بچہ ہے، خبیث ہے، خود بھی خبیث ہے اور بچہ بھی پتہ نہیں کس کا ہے، لیکن ہے یہ خبیث، اور اس خبیث کا علاج ہونا چاہیے، جو وہی علاج ہونا چاہیے جو اس طرح کے خبیثوں کا ہوتا ہے۔ دوسری بات سہیل آفریدی نے ایک مزیدار کی، کہا کہ میری کردار کشی کی جا رہی ہے۔ بھئی تم بد کردار آدمی ہو، جس آدمی کا کردار برا ہو یا جس آدمی کا کوئی کردار ہی نہ ہو، اس کی کردار کشی کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ تیسری بات اس نے کہی کہ پاکستان میں تو جرنیل بڑے منہ زور ہوتے ہیں، یہاں آج تک کسی جرنیل کو سزا نہیں ہوئی، اور اگر کسی کو سزا ہوئی تو اس سزا پر عمل نہیں ہونے دیا گیا۔ یہ بات ہے جس پر جواب دینا ضروری ہے۔ اشارہ اس کا پرویز مشرف کی طرف تھا، کیونکہ پاکستان میں ایک ہی جرنیل کو سزا ہوئی اور اس کا نام تھا پرویز مشرف، اور اس سزا پر عمل درآمد نہیں ہونے دیا گیا تھا۔ تو کس نے نہیں ہونے دیا تھا؟ وہ تھا عمران خان، جو اس وقت وزیر اعظم تھا۔ جب پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس وقار سیٹھ نے مشرف کو سزائے موصول آئی تو عمران خان نے فوری بیان دیا کہ اس جج کا دماغ خراب ہو گیا ہے، یہ ذہنی مریض ہے۔ یہ بیان کس نے دیا تھا؟ کسی اور سیاسی لیڈر نے یہ بیان نہیں دیا تھا، یہ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے بیان دیا تھا، اور پھر اس سزا پر عمل ہونے سے بھی عمران خان نے ہی روکا تھا، کیونکہ حکومت عمران خان کی تھی، اور حکومت باؤنڈ تھی اس بات پر کہ پشاور ہائی کورٹ کے اس فیصلے پر عمل کرتے ہوئے پرویز مشرف کو دبئی سے واپس بلا کر اس سزا پر عمل کرائے۔ لیکن عمران خان نے عمل نہیں کیا، اس کے بجائے نہ صرف یہ ہے کہ اس جج کو دماغی مریض قرار دیا، بلکہ لاہور ہائی کورٹ کے ایک ٹٹو نما جج کو یہ کہا کہ وہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم کر دے، جبکہ اس جج کو اختیار ہی نہیں تھا۔ ماورائے عدالت ایک فیصلے کا قتل کیا گیا، اور یہ قتل کیا عمران خان نے۔ تو سہیل آفریدی اگر یہ بات کر رہا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ عمران خان کا گریبان پکڑے۔ اچھا، آخر میں ذکر تھوڑا سا پرندہ مارکیٹ، اس پر یہ ایل ڈی اے اور محکمہ اوقاف والے تردیدیں کر رہے ہیں کہ وہاں کوئی جانور نہیں مرے، جبکہ مرے ہوئے جانوروں کی تصویریں اور ویڈیو سوشل میڈیا پر گشت کر رہی ہیں، اور ہزار ہال لوگوں نے پرندہ مارکیٹ جا کر ان لاشوں کا مشاہدہ کیا ہے۔ تو حکومت کو چاہیے کہ وہ ان الزامات کو جھوٹا ثابت کرے، ان تمام ویڈیوز کا فرانزک کرائے، اور پھر بتائے کہ یہ ویڈیوز جعلی ہیں کہ اصلی ہیں۔ اور پرندہ مارکیٹ میں جو لاشیں دکھائی گئی تھی فوری طور پر، یعنی مارکیٹ گرنے کے فوراً بعد لوگوں نے ملبے کھودے اور کئی جانوروں کی لاشیں انہوں نے دکھائی، پرندوں کی لاشیں دکھائیں، حاملہ بلیوں کی لاشیں دکھائیں جن کے پیٹ سے بچے نکلے۔ یہ اتنا بڑا ظلم ہے۔ جانوروں پر ظلم کرنے والے کبھی نارمل زندگی نہیں گزار سکتے، ان کے ساتھ انہونیاں ہو جاتی ہیں۔ تو اب ہم انتظار کریں گے کہ محکمہ اوقاف اور ایل ڈی اے کے ان افسران کے ساتھ قدرت کیا کرتی ہے، لیکن اس سے زیادہ ضروری ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ حکومت کیا کرتی ہے، کیونکہ اس بہیمانہ ظلم اور درندگی کا الزام لوگ حکمرانوں پر لگا رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ایل ڈی اے کے افسروں نے جو کچھ کیا، تجاوزات والے افسروں نے جو کچھ کیا، وہ اپنے طور پر نہیں کیا، یہ لوگوں کا کہنا ہے۔ اگر یہ لوگ غلط کہتے ہیں تو حکومت اس معاملے کی انکوائری کرا کے ان الزامات کو غلط ثابت کرے۔ کسی معاشرے میں جانوروں کے ساتھ اس طرح کا ظلم پاکستان میں پہلے کبھی نہیں ہوا۔ افسوس کی بات ہے کہ یہ اعزاز بھی مسلم لیگ نون کی حکومت نے اپنے نام کروا لیا ہے۔ ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔